बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के मुतालिक हमारे एक दोस्त मोहम्मद ताहिर साहब ने कुछ सवालात भेजे हैं। इन सवालात के जवाब जानने के लिए आज हमारे साथ हैं मुफ्ती अली नवाज साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब, पहला सवाल कि मिर्ज़ा कादियानी कौन था, और इसी के साथ ही दूसरा सवाल है कादियानी पहले क्या मुसलमान था? जी, मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के मुतालिक कुछ मालूमात इस तरह हैं कि इसका नाम है गुलाम अहमद कादियानी। इसको इसलिए कहते हैं कि ये जिस कस्बे में पैदा हुआ उस कस्बे का नाम है कादियान। इंडिया में एक ज़िला गुरदासपुर, उसका कस्बा है कादियान। तो 1835 में 3 फरवरी 1835 में मिर्ज़ा गुलाम अहमद वहाँ पैदा हुआ। तो अपने उस कस्बे गांव की तरफ निस्बत करते हुए अपने आप को कादियानी कहलाता है, मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी। इसके वालिद का नाम है गुलाम मुर्तज़ा और वालदा का नाम है चिराग बीबी। दादा का नाम है अता मोहम्मद और परदादा का नाम है गुल मोहम्मद। तो इन लड़ियों से मालूम होता है कि ये मुसलमान खानदान में पैदा हुआ। मिर्ज़ा अपने शजर नस्ब के मुतालिक कहता है कि मैं मुगल हूँ और मुगल की कौम की शाख बरलास उसमें से हूँ। कहते हैं कि अब मेरे सवाने इस तरह हैं कि मेरा नाम गुलाम अहमद, मेरे वालिद साहब का नाम गुलाम मुर्तज़ा और मेरे दादा साहब का नाम अता मोहम्मद और परदादा साहब का नाम गुल मोहम्मद था। और जैसा कि बयान किया गया है, हमारी कौम बरलास है और मेरे बुजुर्गों के पुराने कागजात से जो अब तक महफूज हैं मालूम होता है कि वो इस मुल्क में समरकंद से आए थे। ये उनकी किताब है गुलाम अहमद कादियानी किताबुल बरिया। अब जिस तरह इनके दावे बदलते रहे, अब इसका शजरा नस्ब भी बदलता रहा। अब कहते हैं कि मैं मुगल कौम से हूँ और बरलास उसकी शाख में से हूँ। आगे कहते हैं कि हम चीनी हैं, मेरे बुजुर्ग जो वो चीन से आए। कहते हैं मेरे बुजुर्ग चीनी हुदूद से पंजाब में पहुंचे। उनकी किताब है मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी की तोहफा गोलड़विया। इसी तरह अपने आप को फातमी भी कहलाते हैं। जैसे उनको मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत इमाम महदी रहमतुल्लाह अलैह के लिए बिशारात दी हैं, तो वो हजरत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह तआला अन्हा की नस्ल से होंगे, वो फातमी होंगे। तो अब अपने आप को महदी कहलाने के मुताबिक वो कहते हैं कि मैं फातमी भी हूँ। खुदा ने मुझे ये शर्फ बख्शा है कि मैं इसराइली भी हूँ और फातमी भी हूँ। और जैसे उसे अहादीस से ये भी मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फारसी नस्ल की बड़ी तारीफ फरमाई है और फरमाया कि सलमान फारसी की नस्ल से कुछ ऐसे लोग होंगे कि अगर ईमान सुरैया तक भी पहुंचे तो वो उसे ले आएंगे। तो मौसूफ कहते हैं कि मैं फारसी नस्ल भी हूँ। तो आगे कहते हैं कि मैं सारी नस्लें मेरी इस जमा हैं। कहते हैं कि और मैं अपने खानदान की निस्बत कई दफा लिख चुका हूँ कि वो एक शाही खानदान है, बनी फारस और बनी फातिमा के खून से एक माजून मुरक्कब है। यानी जो शख्स अपने शजर नस्ब पर इतना मुतजाद है तो वो उसकी आगे बातें कितनी मुतजाद होंगी, आप खुद अंदाजा लगाएं कि अपने शजर नस्ब में कभी कहता है कि मैं मुगल हूँ, कभी कहता है कि हम चीनी हैं, कभी कहता है हम फारसी हैं, कभी कहता है हम इसराइली और कभी कहता है हम फातमी हैं। तीसरा सवाल, कहते हैं आहिस्ता आहिस्ता नबूत का दावा किया। जैसे पहले मुनाजिर था, फिर महदी का दावा किया, फिर मसीह और उसके बाद नबूत का दावा किया। इसके बारे में भी हम जानना चाहते हैं। जी, तदरीजी मराहिल में से ये गुजरते हुए पहले तो ये आम एक मुसलमान था और इसने फजल इलाही, फजल मोहम्मद और दूसरे उलमा हजरात से इसने पढ़ा भी और अपनी इसने सीरत में लिखा भी। और ये बात वाज़ेह है कि जितने भी अंबिया अलैहिस्सलाम गुजरे हैं, किसी भी नबी ने किसी शख्स से नहीं पढ़ा। तो नबी की एक खासियत है कि वो किसी का शागिर्द नहीं है। और गुलाम अहमद कादियानी ये कई उलमा हजरात का वो शागिर्द है, खुद अपनी सीरत में लिखता है। सबसे पहले ये मुनाजरे करता था और मुनाजरे करने के बाद इसने किताब लिखी बराहीन अहमदिया। बराहीन अहमदिया पर उसने काफ़ी काम किया, जिस वजह से ये काफ़ी मशहूर हुआ। और जैसे मशहूर हुआ तो इसने सबसे पहले मुजद्दिद होने का दावा किया। मुजद्दिद के बारे में हदीस पाक है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हर 100 साल के बाद एक ऐसा शख्स आता है जो कुरान और सुन्नत की तबलीग को बढ़ाता है, जो उसमें बिदात शामिल होती है उनको ख़त्म करता है। तो सबसे पहले इसका जो दावा था वो मुजद्दिद होने का, फिर मुहद्दस होने का, फिर महदी होने का तीसरा दावा,
फिर चौथा दावा मसील मसीह। पांचवा इसने जो मरहला अपना बनाया वो था ऐन मसीह का दावा। फिर मसीह अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम से भी ऊपर अपना दावा किया कि मेरी फजीलत उनसे भी ज्यादा है। फिर आगे दावा नबूवत किया, फिर कहा मैं जिल्ली नबी हूँ। उसके बाद फिर कहा मैं बरोजी नबी हूँ। उसके बाद से कहा मैं हकीकी व तशरी नबी हूँ। और उसके बाद जो उसका 11वां मरहला था दावे का, वो था ऐन मोहम्मद होने का दावा कि मैं मोहम्मद हूँ, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। और 12वां जो उसका दावा था उसका ये था कि मेरी फजीलत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से भी ज्यादा है, अल अयाज़ बिल्लाह। और 13वां ये मरहला जो इसने दावों का किया वो ये कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। जिस तरह आपका सवाल है कि इनके दावों के मुतालिक क्या मालूमात हैं, तो ये 13 दावे थे इसके जो मैंने आपको गिन के बताए। और आखिर में इसने कहा कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। जी बहुत खूब। हमारे भाई मोहम्मद ताहिर ने चौथा सवाल भेजा है, कुरान मजीद में खत्म नबूवत की आयत वाज़े है, फिर नबूवत का दावा कैसे हो सकता है? जैसा कि पहले मैं बयान कर चुका हूं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी पहले एक आम मुसलमान था, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ भी बयान करता था और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी भी मानता था। और बाकायदा अपनी किताबों में उसने लिखा है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आ सकता, क्योंकि आप खातमुल अंबिया हैं और कोई कुरान को इसकी तकमील के बाद मनसूख नहीं कर सकता। बल्कि आगे लानत भेजते उस शख्स पर जो ये सोच रखे कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बाद कोई और नबी आएगा। कहते हम भी मुद्दई नबूवत पर लानत भेजते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के हम कायल हैं। और इनकी किताब है तबलीग रिसालत, उसमें कहता है कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह रसूलुल्लाह के कायल हैं और खातमुल अंबिया के कायल हैं। तो ऐसे शख्स पर हम लानत भेजते हैं। ये वो हवाला जाते हैं जिनसे मालूम होता है कि शुरू में आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने का वो कायल था, बाद में इसके नजरियात बदलते गए और शुरू वाली जो इबारात हैं, जो बातें हैं, वही मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के लोग आज अवाम को फंसाने के लिए इस्तेमाल करते हैं कि देखे जी मिर्जा साहब तो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं और जो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी न माने वो लानती है। तो ये इसके नजरियात शुरू वाले थे, बाद में ये नजरियात चेंज हो गए। अब इसने खातमुन नबीन जो एक आयत का माना है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, तो इसको माना को कैसे बदला? इसने ये बदला कि खातम का माना मोहर है। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब मोहर लगाएंगे किसी नबी पर तो वही आगे नबी होगा और कोई नबी नहीं होगा। इसने जो माना था कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, वो माना चेंज किया, माना बदला और माना बदल के अवाम को धोखा ये दिया कि खातम का माना है मोहर, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब मोहर लगाएंगे तो वो आगे नबी होगा। तो मुझ पर भी आपने मोहर लगाई इसलिए मैं भी नबी हूँ। पांचवा सवाल ये कि तारीख में आता है कि पीर मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने मुनाजिरे का चैलेंज कबूल किया, लेकिन ये मलऊन नहीं आया। इस बारे में हम जानना चाहते हैं। जी बिल्कुल, ये चैलेंज किया था मुनाजिरे के लिए मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने। तो इस चैलेंज को कबूल किया था पीर मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह ने। लाहौर में ये मुनाजरा होना था। पीर मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह वहाँ 6 दिन तक मौजूद रहे और उस दिन ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी नहीं आया और न उसके बाद आया, तो वहां से वो भाग गया। जहां तक अल्लामा इकबाल की बात है वो तारीख में नहीं मिलती, अगर कहीं हो तो वल्लाहु आलम। लेकिन पीर मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के बारे में यह वाज़ेह तारीख में मिलता है कि पीर मेर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह ने उसके चैलेंज को कबूल किया और वहां पहुंचे और कई दिन वहां बैठे रहे, लेकिन मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी वहां नहीं पहुंचा। अगला सवाल यह है कि कादियानी रबवा में ही क्यों रहते हैं? जी, रबवा के मुतालिक ये है कि ये एक रस्मी नाम तो इसका चनाब नगर है, चनियोर से तकरीबन 8 किलोमीटर की दूरी पर है। ये खलीफा दोम जो कादियानी का था, बशीरुद्दीन महमूद मिर्जा कादियानी का बेटा, वो 1947 में पाकिस्तान आया और 1948 में उसने इस शहर की बुनियाद रखी और ये पूरे पाकिस्तान में कादियानी जो है उनका सदर मकाम है। इसलिए पूरे पाकिस्तान से कादियानी यहाँ आके आबाद हुए और 95% आबादी जो ये कादियानियों की है, इसलिए यहाँ कादियानी ज्यादा है।
50,000 کے قریب اس کی آبادی ہے، اس میں 95% یہ قادیانی ہے۔ تو آپ کا جو سوال ہے کہ یہاں قادیانی زیادہ کیوں ہیں، اس کی وجہ یہ کہ ان کا یہ صدر مقام ہے اور ارد گرد کے تمام قادیانی یہاں آ کے جمع ہوئے ہیں، اور ان کا جو خلیفہ تھا وہ یہاں رہتا تھا، اس لیے یہاں ان کی تعداد زیادہ ہے۔ مفتی صاحب یہ طاہر بھائی یہ بھی معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ پتہ چلا کہ انگریزوں کی سرپرستی میں یہ مذہب ایجاد ہوا، اس بارے میں بھی وضاحت فرمائیں۔ جی یہ ایک حقیقت ہے کہ قادیانی مذہب کی ایجاد جو ہے اور سرپرستی انگریز نے کی ہے۔ انگریز نے 1857 میں جنگ آزادی جب ہوئی، اس نے علماء اہل سنت اور بزرگان دین کو چن چن کے شہید کیا۔ انہیں ایک ایسے آدمی کی ضرورت تھی جو مسلمانوں کے دلوں میں جو عشق رسول تھا اس کو نکالیں۔ تو انہوں نے پھر پورا ایک سروے کیا، اور سروے میں یہ بات لکھی جو میں آپ کے سامنے پڑھ کے سنانے جا رہا ہوں کہ ملک ہندوستان کی آبادی کی اکثریت اندھادھند اپنے پیروں یعنی روحانی رہنماؤں کی پیروی کرتی ہے۔ اگر اس مرحلے میں ہم ایک ایسا آدمی تلاش کرنے میں کامیاب ہو جائیں جو اس بات کے لیے تیار ہو کہ اپنے ذلی نبی کے یعنی حواری ہونے کا اعلان کر دے، تو لوگوں کی بڑی تعداد اس کے گرد جمع ہو جائے گی۔ لیکن اس مقصد کے لیے مسلمان عوام سے کسی شخص کو ترغیب دینا بہت مشکل ہے۔ اگر یہ مسئلہ حل ہو جائے تو ایسے شخص کی نبوت کو سرکاری سرپرستی میں پروان چڑھایا جا سکتا ہے۔ تو یہ پروان پہ انہوں نے چڑھایا مرزا قادیانی کو، اور اس میں ایک یہ بات تھی کہ مرزا قادیانی کے جتنے آبا و اجداد تھے وہ انگریز کے ہی دل دادا تھے اور ان کے نوکر اور چاکر تھے، اس لیے انہیں یہ آدمی بہت پسند آیا۔ تو اس نے 1857 کی جنگ آزادی کے خلاف لکھا اور جہاد کے خلاف لکھا، اور اس نے اپنا یہ دعویٰ کیا کہ تقریباً میں نے 50 الماریاں اس بات کی بھر دی ہیں کتابوں کی کہ میں نے جہاد کے خلاف لکھا اور اس بات کے خلاف لکھا کہ انگریز حکومت کے خلاف نہ جاؤ، اور بلکہ ملکہ برطانیہ کو خط جو اس نے بھیجا وہ ایک بڑا عجیب ہے، اور کس طرح اس نے چاپلوسی کی وہ آپ کے سامنے میں پڑھ کے سنانا چاہ رہا ہوں کہ اس نے ملکہ برطانیہ کو کس طرح کی دعاؤں سے نوازا اور کس طرح کے الفاظ اس نے استعمال کیے کہ میں اس اللہ تعالیٰ کا شکر کرتا ہوں کہ اس نے مجھے ایک ایسی گورنمنٹ کے سایہ رحمت کے نیچے جگہ دی جس کے زیر سایہ میں بڑی آزادی سے اپنا کام نصیحت و واعظ کا ادا کر رہا ہوں۔ اگرچہ اس محسن گورنمنٹ کا ہر ایک پر رعایا میں سے شکر واجب ہے، مگر میں خیال کرتا ہوں کہ مجھ پر سب سے زیادہ واجب ہے۔ نیچے لکھتے ہیں، قادر و کریم اپنے فضل و کریم سے ہماری ملکہ معظمہ کو خوش رکھ جیسا کہ ہم اس کے سایہ عاطفت کے نیچے خوش ہیں، اور مزید چاپلوسیاں اور اس طرح کی چیزیں لکھی ہیں۔ تو ان ساری باتوں سے واضح ہوتا ہے کہ یہ ملکہ برطانیہ اور جو ہے انگریز حکومت کی پوری ان پہ اوپر سرپرستی تھی، انہیں پیسہ اور فنڈ ملتا تھا، جس وجہ سے انہوں نے یہ کام سارا کیا۔ آگے لکھتے ہیں کہ میں 20 برس تک یہی تعلیم اطاعت گورنمنٹ انگریزی کی دیتا رہا اور اپنے مریدوں کو بھی یہی ہدایتیں جاری کرتا رہا، کیوں کر ممکن تھا کہ ان تمام ہدایتوں کے برخلاف کسی بغاوت کے منصوبے میں تعلیم کروں۔ یعنی میں یہی تعلیم دیتا ہوں کہ گورنمنٹ کے ہی پیچھے جانا ہے اور بغاوت نہیں کرنی، کیونکہ 1857 میں جنگ آزادی لڑی گئی تھی، کئی مسلمان شہید ہوئے تھے اور سارے مسلمان انگریز کے مخالف تھے۔ تو یہ مخالف نہیں تھا بلکہ انگریز کی سپورٹ کرتا تھا، اس کے نتیجے میں انگریز اس کی سپورٹ کرتے تھے اور اس کو اوپر چڑھانے میں انگریز کا بڑا ہاتھ۔ جی بالکل ٹھیک۔ اگلا سوال یہ کہ کس بنیاد پہ یہ ایک مسلک احمدی مسلک اس کو کہتے ہیں، یعنی قادیانی جو لوگ ہیں ان کو احمدی کیوں کہتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ سوال کہ کس بنیاد پر ان کو احمدی کہا جاتا ہے، مرزا غلام احمد قادیانی۔ تو غلام احمد کی نسبت سے انہیں احمدی کمیونٹی نام دیا جاتا ہے، اور خود اپنے آپ کو یہ احمدی کہتے ہیں، غلام احمد یعنی مرزا غلام احمد کی نسبت کرتے ہوئے۔ ٹھیک، بہت خوب۔ قادیانی کہتے ہیں کہ مرتد وہ ہے جس نے اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا، پیدائشی مسلمان نہ ہو، پھر منحرف ہوا تو وہ مرتد ہے۔ اس بارے میں بھی وضاحت طلب ہے۔ اور یہ سوال کہ قادیانی کہتے ہیں کہ مرتد وہ ہوتا ہے جو پیدائشی مسلمان نہ ہو اور بعد میں مسلمان ہو اور اسلام سے منحرف ہو جائے، یہ بات بالکل غلط ہے۔ جو بھی شخص ہے، چاہے پیدائشی مسلمان ہے چاہے بعد میں مسلمان ہوا ہے،
اگر اس نے اسلام کا انکار کیا مسلمان ہونے کے بعد وہ مرتد ہے۔ ایک اور بہت اہم سوال ہے طاہر بھائی کی طرف سے کہ بہت سے مسلمان بیرون ملک جانے کے لیے قادیانی لکھواتے ہیں، کیا یہ لکھوانا جائز ہے؟ جی، اس سوال کا جواب کہ بہت سارے مسلمان بیرون ملک جانے کے لیے اپنے نام کے ساتھ یا اپنے پاسپورٹ میں یا ویزا میں قادیانی لکھواتے ہیں، یہ لکھوانا ناجائز و حرام ہے، بلکہ جس نے بھی لکھوایا وہ اسی وقت اسلام سے خارج ہو گیا، وہ کافر ہو گیا۔ الامان والعفید۔ تو ہمارے مسلمان بھائیوں کو دیکھنا چاہیے کہ چند تکوں اور چند پیسوں کی خاطر اپنا ایمان برباد نہ کریں۔ جس نے بھی لکھوایا اپنے آپ کو قادیانی، وہ مسلمان نہ رہا، وہ کافر ہو گیا۔ ایسے لوگوں کو بتانا چاہیے، سمجھانا چاہیے کہ تھوڑی سی دنیا اور دنیا کا بہتر کرنے کے لیے، مال و دولت حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ کی آخرت کو جو ہے برباد نہ کریں، جنت کی نعمتوں کو برباد نہ کرے اور جنت سے محروم نہ ہو، اور ایسا نہ ہو کہ تم ہمیشہ کے لیے جہنم کے مستحق بن جاؤ۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ استغفار کرو کہ یہ حرکتیں ہرگز نہ کرو۔ جی مفتی صاحب، اس کی بھی وضاحت فرمائیں کہ کیا یہ قادیانی کافر ہیں یا کافروں سے بدتر ہیں، اور مسلمانوں کا ان کے ساتھ کیا برتاؤ ہونا چاہیے؟ یہ سوال کہ یہ کافر سے بھی بدتر ہے، بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ کافر تو ہمارے سامنے ہے کہ یہ کافر ہے، لیکن یہ جو ہے وہ آستین کے سانپ ہیں اور مسلمانوں کو ڈستے ہیں، کلمہ بھی پڑھتے ہیں، میٹھی باتیں بھی کرتے ہیں۔ یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑا نقصان ہے اور زہر ہے اور آستین کے سانپ۔ ان سے دوستی، ان سے ملنا جلنا ہرگز نہیں ہونا چاہیے، ان سے دور رہنے میں ہی عافیت ہے، ان سے گہری دوستی تو بہت ہی زیادہ نقصان دہ ہے۔ جی بہت شکریہ مفتی صاحب۔ گزارش یہ ہے کہ یہ جو آپ نے معلومات فراہم کی ہیں، عام آدمی ان معلومات تک کس طرح رسائی حاصل کر سکتا ہے؟ کوئی بک وغیرہ یا کسی ویب سائٹ کا نام اگر بتا دیں تو بہتر رہے گا۔ جہاں تک ایسی معلومات کا ذکر ہے تو اس کے بارے میں بہت ساری کتب مارکیٹ میں موجود ہیں، اور ان میں سے ایک ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی کتاب ہے عقیدہ ختم نبوت۔ بڑی پیاری کتاب، آسان طریقے سے انہوں نے لکھی ہے، مارکیٹ میں بھی آپ کو مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ پلے اسٹور پہ جا کے اسلامک لائبریری لکھیں تو وہاں اسلامک لائبریری بہت ساری آئیں گی، تو اس میں سے ایک ہوگی اسلامک لائبریری بائی MQ1، اس کو آپ انسٹال کر دیں تو اس میں یہ ساری کتابیں، اور انسٹال کرنے کے بعد ایڈوب ایکروب ریڈر وہ آپ انسٹال کر دیں تو یہ کتابیں آپ کو پڑھنے میں آسانی ہو جائے گی۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ اس میں بہت سارا مواد آپ کو ملے گا۔ ماشاءاللہ، بہت خوب۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ اگر آپ نے یہ چینل علی نواز آن لائن سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اگر آپ نے سبسکرائب کیا ہوا ہے تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔